लाहौर के इलाका कहना में मियां बीवी को फायरिंग करके मौत की नींद सुला दिया गया। बीवी को उसके कमरे में कत्ल किया गया, जबकि शौहर बिल्कुल घर के नीचे वाक़ई अपनी दुकान पर मौजूद था जब उसे मौत के घाट उतारा गया। मुल्ज़िमान कोई और नहीं बल्कि मकतूला के भाई निकले। इन तीनों के खिलाफ पुलिस ने मुकदमे का अंदराज किया, जबकि एक मुल्जिम गिरफ्तार कर लिया गया। लवाहिकीन का कहना है कि पुलिस दो मुल्जिमान को बचा रही है। ये कत्ल की वारदात कैसे हुई, खून की होली किस तरह से खेली गई, इसमें तफसीलात हैं क्या, वो बताएंगे आज के इस व्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सलमान कुरैशी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाजरीन, ये इंतहाई अफसोसनाक वाकया लाहौर का इलाका है कहना, और कहना का नवाई गांव है धल्लो की, वहां पर पेश आया, जहां पर माँ बाप का इकलौता सहारा महमूद उर्फ मुन्ना जो कि मेहनत कश है और अपने ही घर के नीचे उसने किस्तों की दुकान बना रखी है। वो वहां पर इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान, मोटरसाइकिल, मोबाइल फोन्स और दीगर अशिया किस्तों पर देता था। उसकी शादी 10 साल कबल, पहली शादी 10 साल कबल हुई, जिससे उसके हाथ 3 बच्चों की पैदाइश हुई, जबकि 4 साल कबल उसने पसंद की शादी कर ली और दोनों ही बीवियों को एक ही घर में रख लिया। एक को नीचे रखा हुआ था और दूसरी को ऊपर वाले पोर्शन में जगह दे दी। लेकिन शादी हुए, जब दूसरी शादी हुए 2 साल ही गुजरे तो पहली बीवी झगड़ों की वजह से तलाक हो गई और वो अपने घर वापस चली गई, जबकि उसके 3 बच्चे इसी घर में रहते थे। ये खातून भी जो रिफत बीबी थी, जो मकतूला है, वो शादीशुदा थी और इसके यहाँ 4 बच्चे थे, 3 बेटे और 1 बेटी की वालिदा थी ये। इसने भी मोहब्बत की वजह से अपने शौहर से तलाक ली और महमूद उर्फ मुन्ना के साथ पसंद की शादी कर ली। ये दोनों ही बहुत करीबी हमसाए हैं, मोहल्ले, एक ही मोहल्ले में इनकी रिहाइश थी। और जराए बताते हैं, उनके अहले खाना भी बताते हैं कि स्कूल में ये दोनों रिफत और महमूद इकट्ठे पढ़ा करते थे। रिफत अपने शौहर से तंग थी, जिसकी वजह से उसने तलाक ली और तलाक लेने के बाद पसंद की शादी महमूद उर्फ मुन्ना के साथ कर ली। अब इस शादी को भी तकरीबन 4 साल से जायद का अरसा बीत चुका था। रिफत जो है ऊपर वाले पोर्शन में रहती थी, नीचे महमूद उर्फ मुन्ना की वालिदा रहती थी। चंद रोज कबल ये वाकया पेश आता है, तब महमूद उर्फ मुन्ना अपनी दुकान पर मौजूद होता है, जबकि रिफत बीबी अपने किचन में खाना बना रही होती है। तो इस दौरान एक शख्स घर में दाखिल होता है जिसने चादर ली हुई होती है और वो ऊपर जाते ही किचन की तरफ देखता है और देखकर रिफत को पुकारता है। रिफत उसकी आवाज सुनने के बाद अपने कमरे की जानिब जाती है, तो उसे कमरे में फायरिंग करके कत्ल कर दिया जाता है। उसके सर में गोलियां मारी जाती हैं और मालूम होता है कि वो शख्स कोई और नहीं बल्कि मकतूला का छोटा भाई वकार था, जिसने ये कत्ल की भयानक वारदात की। इसी दौरान जब उसके घर वाले महमूद उर्फ मुन्ना को बताने के लिए निकलते हैं कि तुम्हारी बीवी को फायरिंग करके वकार ने, उसके भाई ने कत्ल कर दिया है, तो वो देखते हैं कि एक उसका छोटा भाई फराज जिसका नाम है, वो फायरिंग करके महमूद उर्फ मुन्ना को उसकी दुकान में कत्ल कर रहा है। इस दौरान वो बच बचाव करते हैं, भागते हैं, क्योंकि मकतूल के मामू भी बिल्कुल करीबी घरों में रिहाइश पजीर हैं। इलाके में खौफ व राज फैल जाता है और इनकी जानिब से ये बताया जाता है कि सिर्फ वकार और फराज ही इस वारदात में शामिल नहीं थे, बल्कि उनका एक भाई, मजीद भाई निसार भी इस कत्ल की खौफनाक वारदात में मुलव्विस था। वो बाहर खड़ा होकर फायरिंग कर रहा था, जिसकी फायरिंग की वजह से बिजली की जो मेन तारें थी वो टूट गईं और वहां पर खौफ व राज फैल गया। फिर मुल्ज़िमान ने ललकारे मारते हुए इन्हें संगीन नताइज की धमकियां दी और कत्ल की वारदात के बाद बासानी फरार हो गए। इन्होंने पुलिस को इतला दी, पुलिस मौका पर पहुंची। ऐनी शाहिदीन और मुद्दई मुकदमा जो मकतूल महमूद उर्फ मुन्ना की वालिदा है, उसकी मुद्दईयत में पुलिस ने ये इन कत्लों का मुकदमा दर्ज कर लिया। पोस्टमार्टम के बाद लाशों को वर्सा के हवाले कर दिया गया, जिन्हें सुपुर्दे खाक भी कर दिया गया। उसके बाद पुलिस ने बिलाखिर एक मुल्जिम फराज को गिरफ्तार कर लिया है, जो इस केस का मरकजी मुल्जिम है। और पुलिस हुकाम को मुल्जमान ने यह बताया है, फराज जो बयान देता है वो कहता है कि पहले उसने अपने बहनोई को कत्ल किया और बहनोई को कत्ल करने के बाद
اس نے اپنی بہن رفت بی بی کو قتل کیا، جبکہ جو مدعی مقدمہ ہے غمزدہ ماں ہے جس کے بیٹے کو بے دردی کے ساتھ قتل کیا گیا ہے، وہ کہتی ہے کہ یہ قتل کی خوفناک واردات میں صرف فراز ملوث نہیں بلکہ وقار نے اپنی بہن رفت بی بی کو قتل کیا اور فراز نے ان کے بیٹے کو قتل کیا، اور اس طرح نثار نامی ان کا تیسرا بھائی بھی اس واردات میں ملوث تھا، جو باہر کھڑا ہو کر ریکی کر رہا تھا، فائرنگ کر رہا تھا اور خوف و ہراس پھیلا رہا تھا۔ اس حوالے سے وہ اعلیٰ حکام کے پاس بھی پیش ہوئے، جا کر انہوں نے شواہد بھی دی، اور ان کا کہنا ہے کہ جب محمود عرف منا کو قتل کیا گیا تو اس کے دکان میں شیشے کا ایک دروازہ لگا ہوا تھا جو ٹوٹ گیا، اور اس دروازے کے جو شیشے محمود عرف منا کو لگے، جس کی وجہ سے وہ زخمی ہوا، اور زخمی ہونے کے بعد وہ یہاں سے گیا۔ اگر وہ آتا تو سیڑھیوں میں بھی خون لگا ہوتا اور پھر وہ قتل کرتا۔ اب جو ہے وہ پولیس نے مبینہ طور پر ملزمان کے ساتھ ان کا الزام ہے کہ ساز باز کر رکھی ہے، جس پر انہوں نے اعلیٰ حکام سے مطالبہ کیا ہے کہ میرٹ پر تفتیش کی جائے۔ اس دوہرے قتل کی واردات کے پیچھے بالکل آپ پہنچ چکے ہیں کہ پسند کی شادی ہی ہے، لو میرج ہی ہے، اور غیرت کا ہی تنازع ہے۔ یہ سوالات بھی ان سے کیے گئے اور پوچھا گیا کہ غیرت کے تنازع پر یہ قتل کیا گیا، اور ملزم اعتراف جرم بھی کرتا ہے کہ اس نے یہ قتل کی خوفناک واردات غیرت کے نام پر کی ہے۔ ملزم کم عمر ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ نوجوان ہے جس نے یہ قتل کی واردات کی، اس کے ساتھ اس کا بھائی وقار ہے، ان دونوں نے مل کر یہ قتلوں کی واردات کی ہے۔ لیکن 4 سال سے زائد عرصہ گزر چکا تھا اور گھر بھی بالکل قریب تھا، اور عرصہ دراز سے اس کی بہن اسی گھر میں رہائش پذیر تھی، لیکن اچانک سے یہ غیرت 4 سال بعد کیسے جاگی؟ پہلے اس طرح کا کوئی بھی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا۔ مقتول محمود عرف منا کے گھر والوں کا کہنا ہے کہ اس طرح کی کوئی بات نہیں تھی۔ رفت کے گھر والے اکثر اوقات ان کے گھر آیا جایا کرتے تھے، یہ دونوں بھائی بھی آیا جایا کرتے تھے اور ان کا ملنا جلنا بھی تھا، اور قتل کی واردات سے پہلے بھی رفت کی جو والدہ ہیں وہ بھی گھر میں موجود تھی، ان کا بھائی بھی آیا تھا، اور اس کے بعد انہوں نے یہ قتل کی واردات کر دی اور فرار ہو گئے۔ لیکن جو ہمارے پولیس سے بات ہوئی ہے، پولیس حکام کا یہی کہنا ہے کہ ملزم جو بیان دیتا ہے وہ غیرت کے تنازع پر قتل کرنے کا بیان دیتا ہے۔ اگر غیرت کی بات کی جائے تو غیرت کے نام پر قتلوں کی وارداتوں میں دن بدن خوفناک حد تک اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ چند روز قبل کوٹ لکھپت کے علاقہ میں بھی جوڑے کو پسند کی شادی کرنے پر گلگت بلتستان سے تعلق رکھنے والے افراد نے فائرنگ کر کے موت کی نیند سلا دیا تھا۔ وہ ملزم بھی گرفتار ہوئے، پولیس نے انہیں جیل بھجوا دیا۔ اسی طرح قتل و غارت گیری کی وارداتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں۔ پہلے تو یہ سوچنا چاہیے نوجوان لڑکے اور لڑکیوں کو، یہ تو خیر نوجوان نہیں تھے، دونوں شادی شدہ تھے، لیکن پھر بھی انہوں نے اپنے خاندانوں کی رضامندی بیچ میں شامل نہیں کی۔ نہ صرف یہ 2 انسانوں کا بندھن ہوتا ہے جس میں یہ بندھنے جا رہے ہوتے، بلکہ 2 خاندان ہوتے ہیں، جب انہیں شامل نہیں کیا جاتا تو اسی طرح نفرتیں بڑھتی ہیں، لوگ تانے دیتے ہیں، جس کی وجہ سے یہ نوبت آ جاتی ہے اور لوگ ایسا انتہائی قدم اٹھا دیتے ہیں اور اکثر اوقات دونوں ہی کو موت کے گھاٹ اتار دیتے ہیں، نہیں تو کم از کم جہاں سے لڑکی والوں کی جانب سے اپنی ہی لڑکی کو قتل کر دیا جاتا ہے۔ تو اس کے تدارک کے لیے بھی اقدامات ہونے چاہیے، سخت سے سخت سزائیں بھی ہونی چاہیے، اور ساتھ ساتھ دوسرا لوگوں کو بھی سوچنا چاہیے کہ اس سے نمٹنے کے لیے کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں، کس طرح سے اپنی زندگی کا گزر بسر کرنا ہے۔ پہلے تو اپنے گھر والوں کی رضامندی ضرور ایسے معاملات میں شامل کریں تاکہ ایسے بھیانک نتائج کا سامنا نہ کرنا پڑ سکے۔ مزید بھی اس میں جو اپڈیٹس ہوں گی اس سے بھی ہم آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان سلمان قریشی کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔